टी-सिटी न्यूज़ पहुंचाएगा आप तक हर खबर। सर मुझे इस मोहब्बत के बाद एक शेर याद आ गया। बड़ा ही जानलेवा होता है साहिब, बड़ा ही जानलेवा होता है ए साहिब, ये अहम का वहम होना। बड़ी मेहरबानी, आप सबकी मोहब्बत का बड़ा शुक्रिया। मैं स्पीकर साहब आपका ख़ास तौर पे शुक्रगुजार हूँ, इसलिए कि चंद मेरे दोस्त कह रहे थे कि जी आप चूँकि डिप्टी स्पीकर हैं तो आप फ्लोर पे कैसे तकरीर करेंगे, लेकिन आपकी मेहरबानी कि आपने मुझे मौका दिया, इसलिए कि मैं भी ये ज़रूरी समझता था कि मैं बतौर मेंबर सिंध असम्बली और मिनॉरिटी रिजर्व सीट पर क्रिश्चियन कम्युनिटी की नुमाइंदगी करते हुए ये मेरे लिए बड़ा नागुज़ीर था कि मैं असम्बली फ्लोर पे बात करूं, इसलिए कि चंद ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से सिंध भर के जितने भी क्रिश्चियन कम्युनिटी थी वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार थी, बड़ी बेचैनी का शिकार थी, इसलिए मैं इस पे बात करना चाहता था। स्पीकर साहब, बात यह है कि जो बजट यहाँ पर पेश किया है चीफ मिनिस्टर साहब ने, इन मारूजी हालात में जो बेस्ट हो सकता था इस सूबे के लिए, इस सूबे के अवाम के लिए, वो बजट पेश किया गया। और मैं उस पर सिवाय मुबारकबाद पेश करने के अपनी हुकूमत को, अपने चीफ मिनिस्टर को, उनकी पूरी टीम को, मेरे पास कोई दूसरी बात नहीं है कि मैं कर सकूं, लेकिन चंद एक गुजारिशात जो मैं ज़रूर करना चाहूँगा कि यहाँ पर बहुत सारी डिस्कशन हुई, लेकिन कुछ ऐसे पहलू हैं मिनॉरिटीज़ के हवाले से जो पसे पुश्त रहे या इतना डिस्कशन में नहीं रहे, लेकिन वो बहुत एक ऐसी अचीवमेंट्स हैं जो मैं समझता हूँ कि जिनका यहाँ पर जिक्र होना बेहद ज़रूरी है। मैं बुनियादी तौर पर बात ये करना चाहूँगा कि मुतवाज़न बजट या पॉपुलर बजट कभी भी तरक्की पजीर ममालिक या तरक्की याफ्ता ममालिक के लिए कभी भी वो तसल्ली का बाइस नहीं रहा। इसी तरीके से हमारे सूबे में भी जो बजट बेस्ट पेश किया गया है उस पर यकीनन लोगों के एतराज़ात हैं और उनका ये हक़ है, लेकिन इस बजट की गुफ्तगू में जाने से पहले मैं एक बात जो पूरे पाकिस्तान के लिए और ख़ुसूसन बैसियत कारकुन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और बैसियत एक मसीही और कैथलिक होने के जो मैं बात शेयर करूंगा, फिर मैं अपनी बात शुरू करूंगा। पिछले दिनों 25 मई को दुनिया भर के जो मसीही फ़िरका है, जो कैथलिक मसीही हैं, जो 1.5 अरब के करीब इस दुनिया में रहते हैं, उनके रूहानी पेशवा पोप लियो ने एक ख़त जारी किया है। जो भी पोप आता है वो एक ख़त जारी करता है, अपने फॉलोअर्स को ज़िंदगी गुजारने के मुख्तलिफ तरीके बताता है, एक गाइडलाइन बताता है। और जो ख़त उन्होंने जारी किया 25 मई को, उसके पैरा 124 में जिन शख्सियात का जिक्र किया गया जिन्होंने यहाँ पर इंसानों की ज़िंदगियों पर बहुत ज़्यादा असर डाला, जिनकी खिदमात एक बहुत बड़ी एक लेसन है इस दुनिया के लिए, उन शख्सियात में जिस एक शख्सियत का जिक्र किया गया वो इस पाकिस्तान की एक अजीम शख्सियत हैं, एक शहीद हैं, और वो है शहीद बेनज़ीर भुट्टो। ये मेरे लिए, पाकिस्तान के लिए एक बहुत काबिल फ़ख्र बात है कि जिसमें उन्होंने इस बात को मदर टेरेसा की खिदमात के साथ मेंशन किया, जिसमें उन्होंने बताया कि ज़िंदगी गुजारने के लिए, इंसानी खिदमत के लिए, ह्यूमन डिग्निटी के लिए जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की खिदमात हैं वो किस तरीके से आज की इस मॉडर्न AI वर्ल्ड में भी इंसानों की ज़िंदगियों पर कैसे असर डाल सकती हैं। तो इस बात को सामने रखते हुए जो पोप लियो ने अपने लेटर में जो कैथलिक मसीहों के लिए जो दुनिया में 1.5 अरब के करीब हैं अपने फॉलोअर्स को लिखा, उसी बात को सामने रखते हुए बैसियत कारकुन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बीइंग ए कैथलिक क्रिश्चियन, मैं ये बात कहना चाहूँगा कि सिंध के बजट में मिनॉरिटीज़ के लिए
میں یہ ریکویسٹ کروں گا اپنے جو منسٹرز یہاں پہ تشریف فرمائے اور چیف منسٹر صاحب کہ ہمیں کسی فائنینشیل انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سندھ کے منورٹیز کے لیے مورل انویسٹمنٹ جو ہے وہ اس کا اہتمام کیا جائے. اب وہ مورل انویسٹمنٹ جو ہے وہ اسی موجودہ بجٹ میں جو وسائل شامل ہیں, جو فنڈ شامل ہے, اس کے ذریعے ہی ہم کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ایجوکیشن کا جو ہمارا نظام چل رہا ہے, اس میں جو مختلف اسکالرشپس ہیں, ان میں جو نان مسلم بچے ہیں, جو ڈفرینٹ فیتھ کے فالوورز ہیں, ان بچوں کے لیے اسپیشل اسکالرشپ کوٹا رکھا جائے تاکہ ان کے سوشو اکنامک جو ایشوز ہیں ان کو ہم کس طریقے سے بہتر بنا سکتے ہیں. جب تعلیم ہوگی تو پھر روزگار کے ذرائع بھی اچھے بن سکتے ہیں, پھر ان کے سوشو اکنامک ایشوز جو ہے وہ خود ایڈریس ہو سکتے ہیں. تو اس لیے ان کے لیے اس مورل انویسٹمنٹ کو یقینی بنایا جائے. آپ جو مختلف انڈومنٹ فنڈ رکھتے ہیں جو اسکول سے لے کر یونیورسٹیز تک, ان انڈومنٹ فنڈ میں اسپیشل جو ہے وہ ایک فگر جو ہے وہ ڈفرینٹ فیتھ بیس کمیونٹیز کے بچوں کے لیے رکھنی چاہیے. ٹیکنیکل اسکول اور ووکیشنل ایجوکیشن میں آپ مورل انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, آپ ان فیتھ بیس کمیونٹیز کے بچوں کو لا سکتے ہیں. پھر اس طریقے سے جو مورل انویسٹمنٹ کریکولم میں ہم کر سکتے ہیں, میں سردار شاہ صاحب کے اس جو انیشیٹو ہے اس کو بڑا اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گا, لیکن ایک چیز کا اضافہ میں نے ان سے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ ہماری ہندو کمیونٹی کے لیے, بھائی کمیونٹی کے لیے اور پارسی کمیونٹی کے لیے سلیبس کا نوٹیفیکیشن ہو گیا, لیکن جو دوسرے یہاں پر فیتھ کے فالوورز ہیں ان کمیونٹیز کے لیے وہ نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. تو لہٰذا اس نوٹیفیکیشن کو ریوائز کیا جائے اور اس میں ان جو فیتھ کے فالوورز ہیں ان کی بھی ایجوکیشن کا اہتمام کیا جائے. اسمال بزنس گرانٹس ہیں, ان میں نان مسلم بچوں کی جو ہے وہ انوالومنٹ کو یقینی بنایا جا سکے. یہ ہمارے منورٹی افیئرز ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی ہم کر سکتے ہیں. انٹرسٹ فری جو ہے وہ ریوالونگ فنڈ جو ہے اس کے ذریعے بھی ہم اس مورل انویسٹمنٹ کو اور امپیکٹفل کر سکتے ہیں. پبلک سیکٹر کے ریکروٹمنٹ میں ان کی کوچنگ کو, اس لیے کہ یہ صدر آصف علی زرداری کا ایک بہت بڑا تحفہ ہے نان مسلم کمیونٹی کے لیے 5% جاب کوٹا, لیکن اس جاب کوٹے کے اویل کے لیے جب تک آپ پبلک سیکٹر ریکروٹمنٹ میں ان نان مسلم کمیونٹیز کے بچوں کی کوچنگ نہیں کریں گے, وہ اس طریقے سے اس کو اویل نہیں کر سکتے. پھر منورٹی کمیونٹیز کی جو خواتین ہیں ان کو امپاور کرنے کے لیے جو ہمارے ایگزسٹنگ پروگرام ہیں, ہم اس میں کتنا اچھے طریقے سے نان مسلم جو خواتین ہیں ان کو امپاور کر سکتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیسپیشن ہے, اور پھر منورٹی کے جو سیٹلمنٹس ہیں, جو منورٹی ایریاز ہیں, ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے ایک خصوصی جو ہے وہ گرانٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے. میں 10 منٹ میں ختم کرنا چاہتا ہوں, اس لیے سب کی نظریں میری طرف ہیں کہ 10 منٹ میں ختم کریں. آخر میں ایک شعر, نجم صاحب ایک شعر ہمیں کوئی پہچان نہ پایا قریب سے, ہمیں کوئی پہچان نہ پایا قریب سے, کچھ اندھے تھے کچھ اندھیروں میں تھے.